व्यूअर्स, आज इसराइल में मिसाइल ही नहीं गटर भी उबल रहे हैं। बनी ब्रॉक की सड़कें बदबू का मैदान जंग बन चुकी हैं। जिन्होंने गजा को गंदगी में धकेला था, आज वो खुद उसी अजाब में फंस चुके हैं। वो आबनाए हुर्मुज को ताला लगाने निकले थे, लेकिन कुदरत ने उन्हें आबनाए गलाजत में डबो दिया है। जी हाँ, आज इसराइल की सड़कों पर टैंक नहीं गटर बह रहे हैं। गजा के मासूम बच्चों को गंदे पानी में तड़पाने वाले आज खुद अपने ही मुल्क की सड़कों पर अपनी गलाजत में लिथड़े हुए हैं। ये कोई इत्तेफाक नहीं, ये कुदरत का वो खौफनाक इंतकाम है जिसने तलाबीब के शेल्टर्स को जहन्नुम बना दिया है। एक तरफ ईरान के शाहिद ड्रोन्स और खतरनाक मिसाइल्स की आवाज़ें हैं, और दूसरी तरफ इसराइलियों का अपने ही घरों में, अपने ही शेल्टर्स में दम घुट रहा है। आज के व्लॉग में आपको बताएंगे कि कैसे नेतन्याहू का गुरूर खाक में मिल चुका है, कैसे इसराइली शेल्टर्स सफोकेशन सेंटर्स बन चुके हैं, और क्यों आलमी मीडिया ये मानने पर मजबूर है कि ईरान के हमलों ने इसराइल की कमर तोड़ कर रख दी है। कहानी सिर्फ मिसाइलों की नहीं है, कहानी कुदरत के इंसाफ की है। जवाब शुरू हो चुका है। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं हमजा तारड़। चले थे आबनाए हुर्मुज खुलवाने और कुदरत ने डबो दिया आबनाए गलाजत में। जी हां, इसराइल में गलाजत का एक सैलाब आ गया है और ऐसा महसूस होता है जैसे कुदरत ने गजा और कश्म के मजलूमों का बदला ले लिया है। ईरान इसराइल पर मुसलसल हमले जारी रखे हुए है और उसकी ताज़ा लहर ने सनसनी फैला दी है। इसराइल के अंदर खलबली मच चुकी है और ईरान की जानिब से इसराइल पर तारीख के बदतरीन हमले किए जा रहे हैं। पिछले 4 हफ्तों से सबसे ताकतवर हमले जारी हैं। इसराइली मीडिया भी अब रिपोर्ट कर रहा है, और फॉक्स न्यूज़ अमरीकी मीडिया है जो ज़्यादातर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइल के हक में रिपोर्ट्स देता है। वो दोनों ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि ईरान इसराइल पर जो हमले कर रहा है वो इसराइल के लिए इंतहाई दर्दनाक हैं और बहुत ही गहरी चोट पहुंचा रहे हैं। तलाबीब शहर के करीब एक इलाका है, वहाँ पर ईरान ने गुज़श्ता रात जो हमला किया है उससे जहाँ बहुत सारी तबाही हुई है, उस तबाही के साथ साथ उनका सेवरेज सिस्टम नाकारा हो चुका है, उसका पूरा निज़ाम बुरी तरह तबाह हो चुका है, हर शय बर्बाद हो चुकी है और सारे गटर उबल रहे हैं। बनी बराक के ऊपर एक सैलाब है जो सड़कों पर बह रहा है और उसे रोका भी नहीं जा सकता, क्योंकि सफाई का अमला और म्यूनसिपल सर्विसेज तो कहीं दस्तयाब ही नहीं है। जंग के दौरान बहुत बुरी सूरत हाल है, अमला गायब हो चुका है, सब अपनी जानें बचा रहे हैं, और अब जो शहरी हैं वो उबलते गटरों के रहमो करम पर हैं, गलाजत के रहमो करम पर हैं। उबलता हुआ जो ये सेवरेज का पानी है वो बहुत तेज़ी से सारी सड़कों पर फैल चुका है और कल रात से अब तक उसको ठीक नहीं किया जा सका। वहाँ पर लोग बता रहे हैं, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर भी लिख रहे हैं और सदाए एहतजाज बुलंद कर रहे हैं, इसराइली परेशान हैं क्योंकि वहाँ पर उनके लिए सांस लेना मुश्किल हो चुका है, चलना मुश्किल हो चुका है, और जब वो म्यूनसिपल सर्विसेज से किसी को बुलाते हैं तो वहाँ पर कोई पहुँचता ही नहीं है। अब ये जो सूरत हाल है, ये फुटेजेस जो मैं देख रहा हूँ तो मुझे गजा के वो मजलूम याद आ जाते हैं जिन्हें एक तरफ इसराइली फ़ौज गाजर मूली की तरह काट रही थी, बच्चों को मुनज़्ज़म तौर पर कत्ल कर रही थी, कत्लेआम किया जा रहा था, गजा में मुनज़्ज़म नस्ल कुशी हो रही थी। वहीं पे इस बात का भी एहतमाम किया गया था कि अगर कोई बच जाता है, ज़ख्मी होता है, तो उसे इलाज की सहूलत ना मिले और उनके पास रहने के लिए कोई कैंप, कोई छोटा सा खैमा, कोई छोटी सी चादर जो अपने बदन पर वो तान सके, वो उस मकाम पर रहे जहाँ उसके नीचे सारा गटर का पानी हो, सारी गलाजत हो। और बहुत सी फुटेजेस ऐसी हैं जो गजा से मुताल्लिक हैं, आप स्क्रीन पर भी देखेंगे। ये गजा की तस्वीरें हैं जहाँ पर वो मजलूम उस वक्त रह रहे थे, गटर के पानी में रह रहे थे। वहाँ पे सीवरेज का निज़ाम बाकायदा एक मुनज़्ज़म तरीके से तबाह किया गया था। सब कुछ शहर के अंदर आ जाए, सड़कों पर आ जाए, मैदानों में आ जाए, खुली जगहों पर आ जाए, ताकि जब ये लोग कैंप लगाएं और वहाँ पर रहें तो वहाँ सर्दी में भी उनकी तकलीफ़ हो, गर्मी में भी तकलीफ़ हो, और ये हर वक्त गलाजत के ढेर में रहने पर मजबूर हों। लेकिन कुदरत ने क्या अच्छा इंतकाम दिया। इसराइल में शहरी जो यहूदी हैं गलाजत में खुद लिथड़े हुए हैं, अब भागते फिर रहे हैं, और ये दोहरा अजाब है जो इसराइल पर नाजिल हुआ है। इससे पहले आपको बताया था व्लॉग्स में कि इसराइल में बहुत ज़्यादा मुजाहरे हो रहे हैं, पूरे इसराइल में लोग बाहर सड़कों पर निकल आते हैं। अब वो शेल्टर्स में रह नहीं पा रहे हैं, क्योंकि वो अपने घरों से निकल के जब शेल्टर्स में गए थे तो उन्होंने ये महसूस किया था कि वहाँ पर वो सुकून से रह सकेंगे, वहाँ पर इत्मीनान का सांस ले सकेंगे, वहाँ पर सुकून से अपने कुछ दिन गुजार सकेंगे। लेकिन अंदाज़ा नहीं था उन्हें कि वो सारे शेल्टर्स इस तरह डिज़ाइन किए गए हैं कि वहाँ पर सांस लेना उनके लिए मुहाल हो जाएगा। जब
اسرائیلیوں نے یہ دیکھا کہ پانی کے ذخائر بھی بہت زیادہ تباہ ہو چکے ہیں، اسرائیل کے اندر بہت زیادہ سیوریج کا نظام تباہ ہو چکا ہے، تو انہیں اندازہ ہوا کہ وہ یہاں نہا بھی نہیں سکتے، وہ یہاں اپنے آپ کو صاف رکھنے کے لیے پانی کا استعمال نہیں کر سکتے، ٹوائلٹس میں پانی استعمال نہیں کر سکتے۔ لہٰذا ہوا یہ کہ وہ ساری ٹوائلٹس کی غلاظت ان کے شیلٹرز کے اس حصے میں آ گئی جہاں پر وہ لوگ رہ رہے تھے، کہیں خیمے لگائے ہوئے تھے یا وہ انڈر گراؤنڈ ایریا میں تھے، وہاں پر ساری غلاظت امڑ کر وہاں پر آ گئی اور اس کو صاف نہیں کیا جا سکا، کیونکہ میونسپل سروسز تو دستیاب ہی نہیں ہے۔ لوگ پرفیومز یوز کر رہے ہیں اور بدبو سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ اس میں کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں، اور وہ شیلٹرز میں اس حد تک پریشان ہو چکے ہیں کہ اب باہر نکل آئے ہیں۔ نیتن یاہو اور اس کی ایڈمنسٹریشن، جس نے اسرائیل کو مکمل طور پر تباہ کر دیا ہے، اس سے جان چھڑانے کے لیے شہری سڑکوں پر مظاہرہ کر رہے ہیں، ان سے جان چھڑانے کے لیے نعرے لگا رہے ہیں، رجیم چینج کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کھلے آسمان کے بجائے کوئی ایسی جگہ دے دو جہاں پہ ہم ایرانی میزائلوں سے بچ سکیں۔ اس کے ساتھ مجھے یاد آ رہے ہیں کشم کے وہ ایرانی جو 30,000 کی تعداد میں تھے، اپنے دیہات میں رہ رہے تھے، اور وہ وہاں پہ ایک واٹر پلانٹ لگا تھا جو صاف پانی کے لیے ان کا واحد سہارا تھا۔ اسرائیل نے جان بوجھ کر ایک منظم منصوبے کے تحت پانی کے پلانٹ کو تباہ کر دیا، کشم کی پوری آبادی پر اتنے میزائل گرائے کہ وہاں پہ لوگ پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ اسرائیل کا منصوبہ تھا کہ کشم جزیرے کی 30,000 کی آبادی کو پانی ہی دستیاب نہ ہو، لیکن قدرت مہربان تھی، ایران کی حکومت نے کچھ ہنگامی طور پر اقدامات کیے اور فوری طور پر لوگوں تک پانی پہنچایا، اور وہ ایک بہت بڑی مشکل سے بچ گئے، اور یوں اسرائیل کی پلاننگ ایران کے ہاتھوں یہاں بھی فیل ہو گئی۔ ناظرین، اب صورتحال یہ ہے کہ اسرائیلیوں پر دوہرا عذاب نازل ہے، ان کے نظریں آسمان پر ہیں، کان فضا میں لگے ہیں کہ کب کوئی شاہد ڈرون آتا ہے، کوئی اور ڈرون آتا ہے، کوئی پروجیکٹائل آتا ہے، وہاں سے اس کی آواز کو سنتے رہتے ہیں، نگاہیں آسمان پر رکھتے ہیں تاکہ ان کو اندازہ ہو کس وقت ایرانی میزائل آ رہے ہیں، اس کے ہر وقت انتظار میں رہتے، اور ان کے پاؤں غلاظت میں لتھڑے ہوئے ہیں، گٹر کے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، اور جو آبنائے غلاظت بہہ رہی ہے وہ اس بات کا اشارہ دے رہی ہے کہ قدرت اپنا انتقام لیتی ہے۔ غزہ کے، کشم کے جو مظلوم ہیں، ان کا بدلہ قدرت نے لیا ہے، اور جس طرح تکلیف دے کر غزہ میں ہسپتالوں تک میں سیوریج کا نظام تباہ کیا گیا تھا، گٹر کا پانی ہسپتالوں کے اندر چھوڑا گیا، ایمرجنسی وارڈز میں چھوڑا گیا، خان یونس کے ہسپتال میں بھی، النصر ہسپتال میں بھی، غزہ میں اس بات کو یقینی بنایا گیا کہ اگر کوئی ہماری بمباری سے بچ جاتا ہے، اگر کوئی ہمارے حملوں سے بچ جاتا ہے، وہ زخمی ہو کے ہسپتال جاتا ہے، تو وہاں پر بھی دوہری اذیت کا شکار رہے، وہ مختلف بیماریوں میں جکڑا رہے۔ آپ دیکھیں کہ عالمی ادارہ صحت کے جو اعداد و شمار سامنے آ رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ غزہ میں بہت بڑی تعداد میں لوگ مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں، ہیپاٹائٹس کے بہت زیادہ کیسز ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کو صاف پانی دستیاب نہیں تھا، وہ بہتی گندگی میں رہ رہے تھے، اور ان کے لیے جو صاف ہوا تھی وہ ان سے چھین لی گئی تھی، اور قدرت نے ہوا کا انتقام بھی اسرائیل سے لیا ہے۔ اسرائیل کی فضا میں کاربن ڈائی آکسائڈ 50 لاکھ ٹن ہے، اور وہاں سانس لینا بھی دوبھر ہو گیا ہے، اور اس قدر بمباری ہوئی ہے، اس قدر عمارتیں تباہ ہوئی ہیں، اور اس قدر اہم تنصیبات جس میں آئل ریفائنریز ہیں، آئل ڈیپو ہیں، اور مختلف قسم کی فیسلٹیز ہیں، ان کو نشانہ بنایا جانے کی وجہ سے فضا میں ڈسٹ پارٹیکلز بہت زیادہ ہیں، اور اس کے علاوہ کاربن بہت زیادہ ہے۔ اسرائیل میں ڈاکٹرز کے پاس رش لگا ہوا ہے، خاص طور پر بچوں کا اور بڑی عمر کے افراد کا دمے کے کیسز بہت زیادہ سامنے آ رہے ہیں۔ اسرائیل جو نہتے مسلمانوں کے ساتھ کرتا ہے وہی قدرت اب اس سے انتقام لے رہی ہے۔ ایک طرف وہ بم پھینک رہا تھا، اب اس پر میزائل گر رہے ہیں، وہ بھوک پھیلانا چاہتا تھا، اب بھوک اس کے اپنے گھر میں پھیلی ہوئی ہے، وہ چاہتا تھا کہ غزہ میں غلاظت ہر طرف پھیل جائے، تو اب اسرائیل میں ایک پورا آبنائے غلاظت بہہ رہا ہے، وہ چاہ رہا تھا کہ جس طرح فوجوں کو نشانہ بنایا جائے، اب اس کے اپنے بچے تکلیف میں ہیں، شیلٹرز کی طرف بھاگ رہے ہیں، رو رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، اس کی عورتیں اور لوگ پریشان ہیں۔ آنے والے دن اسرائیل کے لیے بہت کڑے ہیں، کیونکہ ایران بہت ہی ہوشیاری کے ساتھ ہر موو کو پلان کر رہا ہے۔ ایران نے لوگوں کو مارنے کی بجائے اسرائیل کے ملٹری ٹارگٹس کو نشانہ بنایا، فوجی تنصیبات کو، ان کی انسٹالیشنز کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے۔ آنے والے دن نیتن یاہو اور اسرائیلی عوام کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آنے والے ویلاگز میں نئی خبروں، نئے تجزیوں اور نئے زاویوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آج کے ویلاگ میں آپ کی رائے کیا ہے، کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔